मजबूत एहतजाज किया, गो कि उसके अंदर हमारा बहुत कीमती जानी नुकसान हुआ जिसका हम मजाला नहीं कर सकते, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कि हमने अपनी मैक्सिमम चीज़ें अचीव कर ली हैं और जो थोड़ी देर के बाद हमको आला के मुकाम पे जाके उसको प्रॉपरली अनाउंस करेंगे। आवाम मुतमईन रहे और अल्लाह का शुक्र अदा करे कि उनकी जो मेहनत थी वो रगार नहीं हुई, वो कामयाब हुए हैं। आपने फतह हासिल की, क्या कल जश्न मना रहे हैं या कोई और प्रोग्राम? नहीं, हमारी क्योंकि कीमती जानें सर ज़ाया हुई हैं, लिहाजा हमने ये फैसला किया कि 3 रोज़ा जो है वो रियासत भर में सोग मनाया जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे साथ उमर नज़ीर कश्मीरी साहब मौजूद हैं। जी उमर भाई, माहिदा हुआ आपको और हुकूमत पाकिस्तान का कैसा रहा? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में माहिदा हुआ है, उस पर हमने इत्मीनान लिया है सारी चीज़ें, लेकिन जो हमें अफसोस है कि हमारी इस लॉकडाउन के दौरान, इस तहरीक के दौरान जो हमारी भाइयों की इंसानी जानें गई हैं, मैं समझता हूँ कि वो उसका अमल बदल कोई चीज़ नहीं है। जदोजहद के अमल में उनकी कुर्बानी लगी है, लेकिन इस बात का हमें अफसोस है कि रियासत ने ताकत का इस्तेमाल किया, जबर का इस्तेमाल किया, हमारे नौजवानों को शहीद भी किया और साथ जख्मी भी किया। ये इसका हमें अफसोस है, जिसके लिए हमने ऐलान किया कि हम इज़हार तशक्कुर रैलियाँ नहीं निकालेंगे, बल्कि 3 दिन सोग होगा, उसके बाद जो प्रोग्रामात होंगे इज़हार तशक्कुर के तौर पर वो करेंगे। तो बहरहाल हमारी सारी कौम से अपील भी है कि अपने उन शुहदा के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ को भी हों और उनकी उस कुर्बानी को, कि जितने भी हमारे शुहदा अवामी हकूक़ के उनकी उस अजीम कुर्बानी को हमेशा याद रखना चाहिए, जिनकी बदौलत हमें ये हासिलात हुई हैं, उनकी कुर्बानी को याद रखें। बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे उमर नज़ीर कश्मीरी साहब। मेरे साथ है चौधरी इम्तियाज़ असलम साहब, कोर मेंबर जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी कोटली से। जी चौधरी साहब, कैसा रहा माहिदा और क्या हालात हैं? जी माहिदा तो आज जो है वो हो गया, हमारी शॉर्ट टर्म डिमांड है, लेकिन दिल जो है वो दुखी है, चूँकि जो माहिदा आज हुआ, काश इस रियासत के हुक्मरान और बिखसूस पाकिस्तान का हुक्मरान तबका 29 सितंबर से पहले इस तरह संजीदगी का मुजाहिदा करता, तो ये जो कीमती जाने 15-16 कीमती जाने ज़ाया हुई हैं, 100 से ज़ायद करीब जो है वो लोग ज़ख्मी हुए हैं, वो ज़ख्मी न होते और ये कुछ असलूबी से जो है वो हो जाता, लेकिन जो रिलीफ यहाँ की आवाम को जो है वो 78 सालों में पहली बार जो है वो मिलने जा रहा है। यकीनन जिन शोधा ने अपनी कीमती जानों का नजराना दिया, ये उन्हीं ही की बदौलत जो है वो इस कौम को ये दूसरी बार रिलीफ जो है वो मिलने जा रहा है। जिस तरह उमर साहब ने, शोकत भाई ने कहा कि 3 दिन जो है वो सोग रहेगा, उसके बाद जो है वो इज़हार तशक्कुर रैलियों का इत्माम किया जाएगा। तो अवाम उन्नास से यही अपील है कि सबसे पहले आप जो है वो आज 2 शुक्राने के नफल अदा करके अपने उन शुहदा के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ करें और 3 दिन के बाद जो है वो इज़हार तशक्कुर रैलियों का इत्माम करें। बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे साथ कोर मेंबर जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी आबिद असलम साहब समानी से मौजूद हैं। जी आबिद भाई, माहिदा हुआ, कैसा रहा? जनाब गिलानी साहब, सबसे पहले तो अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, उसके बाद 77 साल के बाद ये रियासत के लोग एक कौम बने अल्हम्दुलिल्लाह, और उस कौम बनने की वजह से अल्लाह ने हम पे करम किया है और इस पे हम जितना अल्लाह का शुक्र अदा करें इतना कम है। और रियासत कश्मीर के अंदर बसने वाले बच्चे बच्चे को मेरी तरफ से सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे जनाब आबिद असलम साहब। मेरे साथ मौजूद हैं हमारे इंतहाई लाडले प्यारे भाई अंजम ज़मान अवान साहब, तहरीक को जला बख्शने वाले। तारीफ इसलिए कर रहा हूँ कि एक बहुत बड़ा इस्तीफ़ा आया, साइफर आया, उसके बाद कामयाबी के दरवाजे खुले। जी अंजन साहब। सबसे पहले तो अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र अदा करते हैं और फिर उन शुदा की कुर्बानी, जो हम हमेशा कहते थे कि इनका खून रहेगा नहीं जाएगा, बेशक शक्ति हुई, तरीकों में शक्ति होती हैं, लेकिन हमें अफसोस है हम उन माओं बहनों बेटियों को, वो बच्चे, उनके भाई और उन वालिदैन को उनकी लाजत तो नहीं दिला सकते, लेकिन एक वो बड़े मकसद के लिए शहीद हुए। और जिस तरह हम दावा कर रहे थे, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल उसी तरह कश्मीरी कौम इकट्ठी हुई। 78 सालों के बाद ये कौम सियासत से बालातर होकर निकली अपने बुनियादी हकूक़ के लिए, और आज मैं ये समझता हूँ कि ये एक तारीख रकम हुई कि जितने लोग निकले, ख़ासतौर पर नौजवान, और बिल्कुल पुरअमन रहते हुए, थोड़े बहुत मिसहब हुए, जफराबाद में भी शादियाँ हुई,
لیکن پھر بھی کہ پرامن رہتے ہوئے اس تحریک کو کامیاب کیا، اور آج ہم نے ایک بڑی کامیابی سمیٹی ان شہداء کے صدقے، ان کے خون کے صدقے پوری قوم کو مبارکباد دیتے ہوئے اس امید کے ساتھ کہ متحد رہیں گے، منظم رہیں گے، اور انشاءاللہ تعالی اس طرح مزید کامیابیاں سمیٹ گے۔ بہت بہت شکریہ۔ میرے ساتھ موجود ہیں کور ممبر جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی راجہ غلام مجتبیٰ صاحب۔ مجتبیٰ بھائی، آپ تو بالکل افسردہ بھی رہے کہ آپ کے یہاں شہادتیں ہوئی، لیکن آج بہت بڑی کامیابی آپ نے سمیٹی ہے، کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ، اس کے بعد اپنی عوام کا شکریہ کہ جس نے اس تحریک میں بھرپور ساتھ دیا۔ دل افسردہ بھی ہے لیکن طمانینت بھی ہے، اس لیے کہ جس جدوجہد میں ہم نکلے تھے الحمدللہ ایک بڑی سکسیس آج ہمیں حاصل ہوئی ہے، اور یہ بلا شبہ اس کا کریڈٹ جاتا ہے ہمارے ان شہداء کو جو آزاد کشمیر کے مختلف اضلاع میں جنہوں نے جام شہادت نوش کیا، اور پھر اپنی اس عوام کو کریڈٹ دوں گا کہ جس عوام نے باہر نکل کے دنیا کی تاریخ کا میرے خیال میں یہ ایک یونیک پروٹیسٹ تھا کہ جس لیول کے اوپر ہر جگہ سے لوگ باہر نکلے اور لاکھوں لوگ سڑکوں پہ بیٹھے رہے، احتجاج کرتے رہے، اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ ایک بڑی اچیومنٹ اور یہ بڑا بریک تھرو ہے آزاد کشمیر کی سیاسی تاریخ میں، اور آزاد کشمیر کے آنے والے جو مستقبل ہے اس کے لیے بہت بڑا بریک تھرو ہے جس کے یقیناً بہت بڑے اثرات مرتب ہوں گے، اور آنے والے دنوں میں ہمیں پوری امید ہے، یقین ہے کہ جس ٹارگٹ کے پیچھے ہم نکلے تھے عوام کی خوشحالی، ترقی اور عوامی حقوق کے لیے، اس ٹارگٹ میں ہم مزید آگے بڑھیں گے، مزید پیش رفت ہوگی۔ بہت بہت شکریہ۔ بہت بہت شکریہ جی۔ میرے ساتھ موجود ہیں کور ممبر جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی خواجہ انیس احمد جو نیلم ویلی سے۔ جی خواجہ صاحب، کامیابی ملی، فتح حاصل ہوئی عوام کو، کیا کہیں گے؟ پہلے تو ہم اس پہ افسردہ ہیں کیونکہ شہادتیں ہوئی ہیں بہت زیادہ۔ اگر گورنمنٹ نے یہ پہلے سیریس لیا ہوتا، کیونکہ آزاد ملک نے تو سیریس نہیں لیا، میں گورنمنٹ آف پاکستان کا شکر گزار ہوں کہ اس نے اس معاملے کو سیریس لیا، اور آج ہم جشن مناتے، جشن کے بجائے ہم سوگ منا رہے ہیں، کیونکہ ہمیں پولیس کے جوان اور ہمارے سول جوان جو اس تحریک کا حصہ تھے وہ ان کی شہادتیں ہوئی ہیں، اس وجہ سے ہم نے آج جو جشن کے بجائے ہم ابھی بھی سوگ میں ہمارے مطالبات منظور ہونے کے باوجود بھی، تو امید ہے آج جو ہمارے جو مذاکرات ہوئے اس میں امید ہے کہ اب اس پہ کوئی ایسا نہیں ہوگا جو پہلے ہوا۔ اس کے ساتھ ساتھ میں ہمدانی صاحب آپ کا بالخصوص شکر گزار ہوں کہ پوری دنیا پریشان تھی، تو آپ نے اس کے نیٹ بند ہونے کے باوجود بھی آپ نے پوری دنیا کو، ہمارے جو اوورسیز کشمیری تھے ان کو آپ لمحہ لمحہ آگاہ کرتے رہے۔ ہمدانی صاحب آپ کا اور ایکشن کمیٹی کے تمام ممبران کا شکر گزار ہیں۔ شکریہ جی۔ میرے ساتھ کور ممبر جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی سید فیصل گیلانی ہٹیا سے بہت بڑا قافلہ لے کے مظفر آباد پہنچے، کامیابی ملی، کیا کہیں گے؟ میں دانی صاحب الحمدللہ اللہ کا شکر ادا